बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। चलते हैं एक मौजू की जानिब जो हाल ही में पॉडकास्ट हुई है। उसमें ज़ुल्फ़िकार गिलानी साहब ने काफ़ी सारी अदिल्ला और दलाइल पेश किए अफ़ज़लियत अबू बकर के हवाले से, और हम उसका मुसलसल रद्द कर रहे हैं। जितने भी उन्होंने दलाइल पेश किए तकरीबन हम सब दलाइल का उनका रद्द कर चुके हैं। कोई भी रिवायत ऐसी नहीं थी माद भाई कि जो ये सलाहियत रखती हो कि उससे आप आएँ और अपना एक अकीदा साबित करें कि हज़रत अबू बकर क्या थे, जनाब अफ़ज़लुन्नास बाद रसूलुल्लाह। ऐसा कोई भी आपको रिवायत नहीं मिलती। अब इन्होंने हदीस गदीर के हवाले से कुछ कलाम किया है, हम उसको सुनते हैं। आज उसके ऊपर थोड़ा सा नक़द करते हैं, देखते हैं कि इन्होंने जो हदीस गदीर के हवाले से कलाम किया ये इल्मी कलाम है या ये भी उनके पहले दावों की तरह फ़कत एक दावा है। चलते हैं जी, वो सुनते हैं। गदीर खुम का वाक़या है, मन कुंतु मौला आपके नज़दीक साबित है? देखिए, पहले तो उसूली तौर पर मन कुंतु मौला हम इसको मानते हैं। नहीं, ये बात साबित है। जी मैं इसको मानता हूँ। मैं पहले यहाँ पर ये बात कर दूँ। बस ये उनकी दलील ये होती है, वो इस बारे में मतलब कि हुजूर ने फरमाया कि मन कुंतु मौला फाज़ाली। हाँ जी, ठीक है। जिसका मैं मौला। छह माना दारत मौला, छह माना दारत आका सरदार मौला, जिस माने में हुजूर मौला है। ठीक है, यानी मौला छः माना दारत, मौला का क्या माना है? तो मुफ्ती साहब आगे से क्या कहते हैं? आका सरदार। ठीक है, मुफ्ती साहब चूँकि इसी के कायल हैं, जैसे तारिक जमील साहब ने भी यही माना बयान किया। तो अब यहाँ पर देखिएगा कि जो मुफ्ती साहब और इनके दरमियान बेहतरीन गुफ्तगू होने वाली है, क्योंकि मेरे ख्याल में हमारे अहले सुन्नत के अंदर भी नबी के लिए हम ये नहीं कह सकते कि नबी मेरा भाई है। हमारे असातिज़ा ने उलमा सैयदी रहमतुल्लाह अलैह हज़रत रहमतुल्लाह ने इस पर जो देवबंदी अकाबिरीन ने कहा इस्तेमाल किया कि नबी को दोस्त कहना या वो ताल्लुक़ कायम करना, ये दुरुस्त नहीं है। वो मौला की यानी मुफ्ती साहब ने वाज़े बयान कर दिया कि मौला अलैहिस्सलाम को दोस्त करना, यानी आप तर्जुमा क्या करेंगे? जैसा कि शरह नसफिया जो है वो उर्दू में तर्जुमा हुई, मैं कल परसों ही देख रहा था, तो वो अहदीस बारी बारी करके लेकर आए अमीरुल मोमिनीन के फ़ज़ाइल में। जब इस हदीस पे पहुँचे तो उसका तर्जुमा उन्होंने किया था कि रसूलुल्लाह ने फरमाया जिसका मैं दोस्त हूँ अली उसका दोस्त है। ठीक है, अब यहाँ पे मुफ्ती साहब इनको फंसाएंगे, देखते हैं वो कैसे फंसाते हैं, फिर हम उनका जवाब भी अर्ज़ करते हैं। खासियत खुसूसियत खुद अल्लाह ने लिखा मोहम्मद नबी की अखी वसारी। अच्छा, अखी के लफ्ज़ जो है वो अखी रसूल आपको ये तो किसी और में नहीं है ना। इमाम अहमद रज़ा खान मुहद्दिस बरेलवी आपने खुद, मेरे को तो फजल जुज़वी है ना, वो तो फजल जुज़वी, उसका तो इनकार नहीं करते। मन कुंतु मौला फाज़ल अली मौला। अब मुझे आप ये बताइए कि आप इससे अच्छा, ये एक बड़ी दिलचस्प इन्होंने तकसीम बंदी की है, फ़ज़ल जुज़वी और फ़ज़ल मुतलक। कुल्ली का मुतलक कहते हैं। वो मतलब में है क्या? मुझे वो कहते हैं कि एक बड़ा दिलचस्प है, अमीरुल मोमिनीन के जितने भी फ़ज़ाइल आप बयान करेंगे ना वो फ़ज़ल जुज़वी हैं। ठीक है। अच्छा, उसके बाद हज़रत अबू बकर के फ़ज़ाइल वो लेकर आएंगे तो वो उससे जो है वो अफ़ज़लियत साबित कर देते हैं, वो फ़ज़ल जुज़वी नहीं है। अच्छा, अब ये फ़ज़ल जुज़वी और फ़ज़ल मुतलक की जो एक तकसीम बंदी करते हैं उसमें इस चीज़ को लेकर आते हैं कि तमाम फ़ज़ाइल अगर मिन हैसुल मजमू देखे जाएँ तो सबसे ज़्यादा फ़ज़ाइल किसके हैं? अमीरुल मोमिनीन के। इसको ये मानते हैं। सही। वो कहते हैं इमाम अहमद इब्न हंबल का ये कौल सब ने बयान किया कि जितने फ़ज़ाइल और जितनी रिवायात सही असनाद के साथ, जय्यद असानीद के साथ, हसन असानीद के साथ अमीरुल मोमिनीन के बारे में आई हैं, किसी और सहाबी के लिए नहीं आई। किसी और सहाबी के लिए वो रिवायात नहीं आई। इसके बावजूद भी अमीरुल मोमिनीन के लिए वो फ़ज़ाइल जुज़वी हैं, और हज़रत अबू बकर के लिए जो ये रिवायात लेके आते हैं कि जो सही असनाद के साथ भी नहीं हैं वो फ़ज़ल मुतलक हैं और उससे अफ़ज़लियत साबित हो जाती है। अजीब। ये एक कायदा है इनका अपना बनाया हुआ, और इस कायदे की कोई मंतक़ी की बुनियाद भी नहीं है। आगे चलते हैं। क्या नतीजा खस करना चाह रहे हैं, थोड़ा सा मुझे ये भी आप बाबर करा दीजिए कि आप कहना क्या चाह रहे हैं। यानी अब क्योंकि उन्हें पता है कि उन्होंने बयान कर दिया है कि यहाँ पर मौला का माना दोस्त नहीं होगा, तो गिलानी साहब कहते हैं कि कहना क्या चाहते हो ये तो बताओ। मैं कुछ नहीं कहना चाह रहा, ये सवाल था, मैं तो आपसे तरीफ दी जाती है। मेरा बस सवाल, मेरा काम सवाल करना है। मैं ऐसे मतलब आप मतलब मैं यही तो कर रहा हूं साहब, आप अपना सवाल तो वाज़ेह करें ना। हाँ, चूंकि वो ये कहते हैं कि अफ़ज़लियत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के हवाले से एक ये वाक़या है कि हुजूर ने जो फरमाया मन कुंतु मौला फाज़ल मौला अल्लाहुम्मा वाली मौला व आदि बनाता, तो ये किसी और में नहीं है। और ये नबियों के यानी हुजूर जिसके मौला, हुजूर लाज़िम बात है, हम सब मुसलमानों का अक़ीदा है कि नबियों के भी इमाम है, नबियों के भी मौला है, गुज़िश्ता नबियों के भी मौला है। तो जिनको हुजूर ने मौला कह दिया कि जिसका मैं मौला हूं, अली भी उसी का मौला है। आप उसूली बात कर लें इसमें। अब असूली बात करने लगे हैं, यानी रसूलुल्लाह जो हैं वो जिसके मौला हैं वो मौला किस माना में है। अब यहाँ पर एक उसूली बात करेंगे, आप देखिएगा कि गिलानी साहब यहाँ पे अब उसूली बात क्या करते हैं। जी बिल्कुल, उसूली बात कर लें। इरशाद फरमाएं। ये बताइए कि लफ्ज़ मौला जो है ये लफ्ज़ खास है या ये लफ्ज़ मुश्तरक है? एक एतबार से तो उसके कई मानी है, कई मानी है, लफ्ज़ मुश्तरक है। जी बिल्कुल। इज़ा जा अल इह्तिमाल बतल इस्तिदलाल। जी बिल्कुल बिल्कुल। अब इज़ा जा अल इह्तिमाल बतल अल इस्तिदलाल, वो कहते हैं कि मौला चूँकि मुख्तलिफ मानी बयान किए जाते हैं, इस वजह से एहतमाल आ जाते हैं कोई और माना होगा। हाँ, तो बस कुरान मजीद में रब आ रहा है, रब के कितने माना है? रब जो है वो खुदा के लिए भी आ रहा है, रब जो है वो कमा रब्बा यानी सहीरा के लिए भी आ रहा है, मुख्तलिफ के लिए आ रहा है, पालने वाले को भी रब कहते हैं। ठीक है, तो अब इज़ा जा अल इह्तिमाल बतल अल इस्तिदलाल, यानी ये एक बुनियाद रखी। हाँ, बड़ी एक अपनी तरफ से इन्होंने बड़ा मंतकी कुलिया कायदा, हाँ मंतकी जवाब दिया जी। आगे सुने। तौर पर है कि नहीं, जब एहतिमाल आ गया तो इस्तिदलाल खुद ही बातिल हो गया, पहली बात। और दूसरी बात कि पूरी ऊपर से लेके नीचे तक लुगत देख लीजिए, मुझे मौका दीजिए।
कीजिएगा। जी मैं इस आपका ये प्लेटफॉर्म इस आप सवाल को क्लियर करने का मौका मैं आपको बताऊं, ये आपने अपना मुद्दा बयान करना, मैं अपना कोई मुद्दा नहीं बयान कर रहा हूं। मैं आपको यहाँ पर बिल्कुल आजादी मैं ये बात अर्ज करूंगा कि इस लफ्ज़ मौला के पूरी लुगत उठाकर देख लीजिए। इस तनाजुर के अंदर आका का माना नहीं है, इस तनाजुर के अंदर आगे क्या है? अच्छा चलो हुजूर के लिए क्या माना? आपसे लुगत उठा के देख लें इस तनाजुर के अंदर, किस तनाजुर के अंदर, हदीस गदीर के तनाजुर में लुगत आके कैसे मुशख़्ख़स करेगी, हमें नहीं समझ आती कि तनाजुर में लुगत कैसे आकर, लुगत आकर माना बयान करेगी कि भाई इसका ये माना भी है, ये माना भी है, ये माना भी है। अब तनाजुर में आपने देखना है कि कौन सा माना फिट होता है। दुरुस्त है। लुगत तो आपको यही बताती है कि मसलन मौला का माना दोस्त भी है, मौला का माना गुलाम भी है, मौला का माना औला बितसर्रुफ भी है, तो ये तो लुगत आपको बता रही है। अब वो कहते हैं कि इस तनाजुर में पूरी लुगत उठा के देख लें, वो आपको बताएगी कि यहाँ पर मौला का माना जो है वो ये दोस्त के अलावा कुछ नहीं हो सकता। तो इस पे हम आगे चल के बयान करेंगे। वो इब्ने उसैमीन का जो मौला के हवाले से वो जरा भी आप निकाल लीजिए जी। आप देखिए, आप सियाक देखिए, सियाक क्या है? अल्लाहुम्मा वाली मन वाला व आली मन आदा। अब इसका तर्जुमा करें आप, वाली वलाया और मौला दोनों का मादा एक है कि नहीं है? मादा दोनों का एक है ना। तो अब आगे आप क्या तर्जुमा करते हैं? ए अल्लाह तू उसको आका बना, ये तर्जुमा करेंगे आप। ए अल्लाह तू उसको उससे मोहब्बत कर। अब करीना लेकर आए हैं कि अल्लाहुम्मा वालिमन वाला हो व आदिमन आदा हो, फौरन बाद में चले गए कि इससे आप क्या तर्जुमा करेंगे कि ए अल्लाह तू उससे दोस्त रख जो अली को दोस्त रखता हो, तू उससे दुश्मनी कर जो अली से दुश्मनी करता हो। चलाकी चेक करें, इब्तदा में जो इस रिवायत का हिस्सा है कि जहाँ पर अन्नबी औला मिन अनफुसिहिम, कि नबी जो है वो या अन्नबी औला मिन अनफुसिहिम, क्या मैं तुम्हारे नफ्सों पर तुमसे ज़्यादा औलवियत नहीं रखता। रसूल जब ये इकरार ले लेते हैं, साहब कहते हैं भला क्यों नहीं, उसके बाद रसूल ये बयान फरमाते हैं, उसको ये करीना नहीं ले रहे। इंशाल्लाह इसके ऊपर हम गदीर में मुफस्सल बहस करेंगे कि कितने कराइन और कितने शवाहिद पाए जाते हैं कि यहाँ पर मौला का माना इनके फेवर में जाए, और कितने कराइन और शवाहिद पाए जाते हैं कि मौला का माना अहले तशय्युअ के फेवर में आए। वो इंशाल्लाह उसको अलग से हम गुफ्तगू करेंगे। आ जाएं। उस पर नजर रहमत कर, उसको दोस्त रख, यही माना ना। पहले मैंने कुछ बात कर दी, उसको ध्यान में रखिएगा। अच्छा तो जब आगे इसका मैं थोड़ा सा एक आप मेरी बात को पूरा कर दीजिएगा, फिर अपना सवाल कर लीजिएगा। जब आगे इसका करीना मौजूद है कि मौला का माना यहाँ पर आका नहीं होगा, तो फिर आप यहाँ पर आका कैसे करते हो? दूसरी बात तो नबी पाक अलैहिस्सलाम के होते हुए तो खलीफा की जरूरत नहीं है, आप अलैहिस्सलाम पर नफ्स नफीस मौजूद है। अब ये बड़ा एक ज़बरदस्त इन्होंने नुक्ता बयान किया। ये कहते हैं कि रसूलुल्लाह के होते हुए तो खलीफा की ज़रूरत ही नहीं है। असल बहस यही है, खलीफा कहा किसे जाता है? खलीफा उसे कहा जाता है कि जो बाद में उस मनसब पर आएगा। और अब रसूलुल्लाह अगर वहां पर आकर बयान कर रहे हैं कि जिसका मैं मौला हूं, अली उसके मौला हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि रसूलुल्लाह अब वहां से ख़त्म हो जाएंगे, रसूलुल्लाह का हक जो है, रसूलुल्लाह की हाकमियत जो है वो वहां से ख़त्म हो जाएगी और अमीरुल मोमिनीन आ जाएंगे। क्यों? क्योंकि एक इल्मी हदीस के अंदर भी कायदा है कि युफस्सिरु बादुहा बादन, बाज़ रिवायात जैसे बाज़ आयात की तफसीर करती हैं, इसलिए बाज़ इसी तरह बाज़ अहादीस की तफसीर करती हैं। रसूलुल्लाह ने यह वाज़े फरमा दिया, या अली, आपकी बुखारी मुस्लिम की रिवायत है, या अली अंत मिन्नी बिमंज़िलति हारून मिन मूसा इल्ला अन्नहु ला नबिय्या बादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। जब यानी रसूलुल्लाह ने बयान फरमा दिया तो यानी तखस्सुसन जो है ये मसला खारिज हो गया, इसको असलन ज़ेर बहस लाने की जरूरत नहीं है। ये एक अक्ली और मंतकी बात है जिसे आपने यहाँ पे आके फिट किया कि अगर रसूलुल्लाह अपनी विसायत का ऐलान, अमीरुल मोमिनीन की विसायत का ऐलान कर रहे हैं, उनकी जानशीनी का ऐलान कर रहे हैं, उनको अपने बाद मोमिनीन के ऊपर औला बित्तसर्रुफ करार दे रहे हैं, उनकी हाकमियत का ऐलान कर रहे हैं, तो ये तारुज़ रखेगा, ये टकराएगा किस चीज़ के साथ? रसूलुल्लाह की नबूवत के साथ। देखें आगे एक बड़ी अजीब बात करते हैं इसी के ज़िम्न में, मुलाहिज़ा फरमाएं। और खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौला कायनात को खुद वहां खड़े खड़े लोगों सुन लो, मैं जिसका आका हूं उसके वो आप यानी खलीफा का माना लेते ना यहाँ पर, तो क्या खत्म नबूवत पर यहाँ पर हर्फ नहीं आएगा? हाँ, यानी खलीफा बनाएंगे तो खत्म नबूवत पे हर्फ आ जाएगा। ये कह सकते हैं कि ये लोग मदारिस में पढ़ाते हैं। अब देखें जिन तुल्लाब को ये पढ़ाते होंगे उन बेचारों की क्या हालत होगी, उनके ऊपर तो आपको तरस खाना चाहिए, उन लोगों को तो बताना चाहिए कि भाई आप लोग ऐसे उस्तादों के हत्थे चढ़ गए हैं कि जो आपको इस तरह की गैर मंतकी गुफ्तगू आपके सामने रखते हैं कि अगर वहाँ पर माना आप खलीफा ले लेंगे, रसूलुल्लाह ने अमीरुल मोमिनीन को अपना खलीफा बनाया तो इससे खत्म नबूवत पे हर्फ आ जाएगा। वो दूसरे जो आए तो मुनाजरे के लिए मुनीर चिश्ती साहब होते हैं अल्लाह की तरफ से खलीफा है, हम वो अल्लाह की तरफ से खलीफा बनाते हैं। वो कहते हैं हज़रत अबू बकर अल्लाह की तरफ से खलीफा, उनकी मनसूसियत के ऊपर वो बहस कर रहे हैं। बस एक अहले सुन्नत उठकर दूसरे अहले सुन्नत के बारे में कह रहे हैं कि ये खत्म नबूवत का कायल नहीं, यानी मनसूसियत की वजह से। दो, हाँ वही ना, इनके दो तीन बंदों की बातें आप सामने रखें, सारी तज़ादात के शिकार है। इसी तरह फिर हम कहें कि लफ्ज़ यहाँ पे मौला आया, ये कहते हैं मौला का माना दोस्त, वली का माना भी दोस्त। तो अगर रसूलुल्लाह अली को वली कहें और वली बेमाना दोस्त ना हो, वली बेमाना वहाँ पर औला बित्तसर्रुफ हो, तो ये ख़त्म नबूवत पे डाका आता है। हम देखते हैं कुरान मजीद में अल्लाह ने तौहीद पे भी डाका डाला है, इन्नमा वलियुकुमुल्लाह व रसूल, दुरुस्त है कि अल्लाह तुम्हारा वली है, रसूल तुम्हारा वली है। ओ भाई अल्लाह जब वली है तो रसूल वली, अब यहाँ पे क्या अल्लाह तुम्हारा दोस्त है? ये माना लेते हैं मददगार, ठीक है, ये माना मदद लेते हैं मददगार, अल्लाह तुम्हारा मददगार है। तो अगर अल्लाह मददगार है तो ये यहाँ पर शिर्क लाजिम आएगा। अल्लाह के साथ किसी और को मददगार बनाना बकौल आपके, हम आपकी मंतक के मुताबिक चलते हैं कि आपने कहा कि रसूलुल्लाह
کو اگر امیر المومنین غدیر خم کے مقام پر اپنا جانشین بنائیں، اپنا خلیفہ بنائیں، تو اس سے ختم نبوت پہ ڈاکہ آتا ہے. ختم نبوت آپ کی اتنی کمزور ہے، اس پہ خطرے میں پڑ جاتی ہے. صحیح. اچھا اب آ جائے قرآن مجید میں کہ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے کہ میں تمہارا یعنی اللہ تمہارا ولی ہے، رسول تمہارا ولی ہے، اور وہ جو حالت رکوع میں زکوٰۃ دیتا ہے. یہاں پر تو پھر شرک لازم آ گیا، اور شرک کی دعوت کون خود خدا دے رہا ہے. آپ کسی بھی معنی میں لے لیں، جی بالکل. آپ کہیں گے نہیں بھائی یہ وہ نہیں ہے، یہاں پر طول اور عرض کی بحث آئے گی. ٹھیک ہے کہ یہ عرض میں نہیں ہے، یہ طول میں ہے. تو یہاں پر کیوں نہیں کرتے کہ جو رسول اللہ کے یہ جانشین ہیں، آپ خود بتاتے ہیں ایک ہم وقتی طور پر جانشینی لیتے ہیں، ایک ہم بعد از رسول کلی طور پہ جانشینی لیتے ہیں. آپ خود یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ جب مکے سے اپنا مدینے سے جاتے تھے مختلف جنگوں پہ تو پیچھے اپنے جانشین مقرر کرتے تھے، اور اب جو جانشین مقرر کرتے تھے اپنے بعد، تو کیا یہ ختم نبوت خطرے میں پڑتی تھی اس وقت؟ بالکل بھی نہیں پڑتی تھی. کیا کہا یا علی انت منی، تم مجھ سے ہو. کس طرح؟ ہارون و موسیٰ. ہارون پیچھے بعد میں تھے کہ امت کو ٹیکل کرنا ہے، امت کی رہنمائی کرنی ہے، امت کے اوپر آپ کو حاکم چھوڑ کر گئے. اب وہاں پر آپ رسول اللہ نے اسی کو اپلائی کیا امیر المومنین کے حوالے سے، اور ایک تخصیص جو لگا دی کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. تو یہاں سے یہ چیز پتہ چل گئی کہ ختم نبوت کے اوپر یہاں پہ ڈاکہ سرے سے نہیں پڑتا. کیوں؟ کچھ احادیث کو اگر آپ دیکھیں تو وہ احادیث اس چیز کو بیان کر رہی ہیں کہ آپ والی بات تخصصاً خارج ہے. تو یہ ہے یعنی ان افراد کے متعلق کہ ہم تو اصولی بات کرتے ہیں. وہ ایسے بھرم مارا ہوا تھا بیچارہ، کہہ رہا ہوں مولانا یاسین قادری صاحب نے تو ان کے ساتھ جو ان کی حالت کی، ان کے اوپر بار بار یہی بھرم مار رہے ہوں کہ یہ آپ یہ ترجمہ کر کے دیں، یہ آپ میں تو یہ مدرسے میں پڑھاتا ہوں، آپ کی اصولی بات کریں، ضوابط کے تحت بات کریں، اور اپنی باتیں دیکھ لیں کہ اصلاً غیر منطقی باتیں آپ کی ہیں. آگے چلتے ہیں. اصولی بات ہے. جبکہ آپ علیہ السلام خود کہہ چکے کہ لا نبی کے بعد ہی لیکن اس نبوت میں خلیفہ نہیں مانتے. آپ اس کے بعد آ جائیے. اب میں آپ کو قرآن چلے اب اس طرف آ جائیں. اچھا قبلہ، میں یہ بہت مشکل بات آپ نے ارشاد فرما دی. یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ یہاں پر مانتے ہیں کہ یہ خلافت نبوت کے اندر چل رہی ہوتی ہے جو علی کو خلیفہ مانتے ہیں؟ نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا. یہ اب دیکھیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ جو خلافت ہے وہ نبوت میں نہیں چل رہی تھی. اب میں یہ نہیں کہہ رہا بھائی، آپ تو پیچھے خود کہہ رہے ہیں کہہ چکے ہوں کہ اگر وہ خلیفہ بن جائیں تو ختم نبوت پہ ڈاکہ آتا ہے. وہ کہتے ہیں نا دروغ کو حافظ ندارت، ٹھیک ہے، یا اس کے دروغ کا حافظہ کم ہوتا ہے. فارسی میں 3-4 مثالیں ملتی ہیں اس حوالے سے، ٹھیک ہے، وہ ساری فٹ ہوتی ہیں گیلانی صاحب کے اوپر. آپ ایک طرف خود کہہ رہے ہیں کہ اس سے ختم نبوت پہ ڈاکہ پڑتا ہے. پھر مفتی صاحب نے کہا کہ دیکھیں آپ نے بہت بڑی بات کی ہے کہ یہ جو نبوت خلافت ہے اس کو آپ نبوت میں صلاحیت دے رہے ہیں، تو لہٰذا آپ خود بھی بیان کر رہے ہیں کہ انہ لا نبی بعدی، وہ خود بھی بیان کر رہے ہیں، تو لہٰذا آپ کی بات میں تھوڑا سا استعراب پایا جاتا ہے. اب دیکھیں گیلانی صاحب کیا کہتے ہیں. آپ نے یہ کہا کہ جو لوگ من کنت مولا فعلی مولا کہتے ہیں تو ان کا مطلب یہ اس سے وہ افضلیت مترشح کرتے ہیں. آپ کیا کہتے ہیں من کنت مولا، اس کا کیا ترجمہ ہے؟ من کنت جس کا میں دوست ہوں، جس کا میں محب ہوں، یعنی جس کا میں دوست ہوں، جس کا میں محب ہوں. آگے اس کا ہمارے دوست نبی پاک دوست سے مراد ہے کہ محب، دوست سے مراد ہے یہ محب یعنی اپنی لغت بناتے جاتے ہیں. یہ دوست سے مراد ہے محب. اچھا ہمارے محب ہے. اچھا میں کہہ سکتا ہوں حضور سامنے تو یہ میرے دوست ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں دوست سے مراد وہ آپ وہ والا معنی نہیں لینا کہ جو ایک ہمارا بازاری لینگویج والا معنی ہوتا ہے. دوست سے مراد یہ کہ ایسا دوست سے معنی آپ نے بازاری لینگویج والا نہیں لینا، آپ نے دوست سے معنی مدرسوں والا لینا ہے. جو مدرسوں میں دوستیاں ہوتی ہیں نا، بازاری نہیں ہوتی نا، وہاں پہ تو ایک مذہبی ماحول میں دوستیاں ہوتی ہیں، تو آپ نے وہ دوستی جو ہے وہ مدرسے والی دوستی لینی ہے. حضرت نے منع کیا تھا دیوبند کیا اللہ قرآن میں کیا کہتا ہے؟ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجون من الظلمات الی النور. اب یہاں پر کیا ترجمہ کریں گے آپ؟ اللہ مددگار ہے. افین اللہ هو مولا وجبريل وصالح المؤمنين. مددگار. اب یہاں پر آپ کیا ترجمہ کریں گے؟ اللہ مددگار ہے. انما وليكم الله ورسوله والذين امنوا ويقيمون الصلاه ويؤتون الزكاه وهم راكعون. اب یہاں پر آپ کیا ترجمہ کریں گے؟ بھائی ترجمے کا تعین مددگار کریں گے. کسی ایک ترجمے کا تعین جو ہے کسی ایک حضرت نے خود مددگار ترجمہ کیا. ہاں میں وہی کہہ رہا ہوں اللہ حضرت نے کہ آپ لیکن یہاں پر اس حدیث مبارکہ کے اس کانٹیکسٹ کے اندر محدثین نے جو معنی کیا ہے ہم اس معنی کو دیکھیں گے نا. اب دیکھیں بڑی ایک انہوں نے عجیب و غریب بات کی، محدثین نے جو معنی کیا ہے. اب پہلے لغت کی طرف جاتے ہیں، پھر یہ محدثین کی طرف آ جاتے ہیں کہ محدثین نے آپ کے کس بنیاد پہ معنی کیا. محدثین نے اپنے عقیدے کی بنیاد پہ معنی کیا ہے، نہ کہ محدثین نے قرائن و شواہد کی بنیاد پر معنی کیا ہے، نہ کہ محدثین نے اس کے آپ یہ کہہ لیں کہ لغت کو انہوں نے کاملاً مد نظر رکھا ہے. آپ کے ہاں تو حدیث بھی اگر آپ کے عقیدے سے ٹکراتی ہے تو وہ حدیث کہاں جاتی ہے؟ وہ حدیث ضعیف ہو جاتی ہے، ولو اس کے متعدد طرق ہوں وہ ضعیف ہو جاتی ہے. تو لہٰذا یہ جو کہا آپ نے کہ جناب ہم محدثین والا معنی لیں گے، ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے اپنے ہی علماء اہل سنت نے اس کا کیا معنی کیا وہ بھی بیان کریں گے. لیکن اماد بھائی ایک اور دلچسپ چیز جو ہم یہاں پہ بیان کرنا چاہتے ہیں وہ یہ کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی ہم قرآن شواہد کی طرف نہیں جاتے، ہم آتے ہیں صرف اس کی طرف کہ ہمیں یہ چیز سمجھا دیں، اس روایت کا معنی بتا دیں. مسند امام احمد بن حنبل، شعیب ارناؤت صاحب کی تحقیق اور تعلیقہ ان کا لگا ہوا ہے اس پہ. اس کی الجزء الثانی والثلاثون، اس کی 32 نمبر جلد ہے، موسع رسالہ کی چاپ ہے. حدیث نمبر ہے 19302. ٹھیک ہے، روایت دیکھیے گا. معنی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے ناظرین، معنی دوستی لیا گیا کہ معنی دوستی ہوتا ہے.
रसूल जिसका मैं मुहिब हूँ, सहाबा की तादाद है गदीर खुम में, रसूलुल्लाह इनके अहले सुन्नत के मुताबिक फरमा रहे हैं कि जिसका मैं मुहिब हूँ अली उसका मुहिब है। ये माना ये चीज़ ये ऐसी है जिससे इंसान हैरत में मुब्तला हो जाए, जिसका इंसान इनकार करे, या जिससे इंसान शक में मुब्तला हो जाए, आया ऐसी चीज़ है? आप क्या कहते हैं, कुरान ने क्या कहा, रुहमा बैनहुम, कुरान ने कहा ये आपस में शीरो शकर है। तो जब कुरान इनको शीरो शकर कह रहा है, ये आपस में एक दूसरे के मुहिब हैं, आपस में एक दूसरे में मोहब्बत करते हैं, रसूलुल्लाह आके इसको बयान कर रहे हैं वहां पर आकर गदीर खुम में अपने आखिरी वक्त में, और हदीस सकलैन को भी वहां पर बयान कर रहे हैं। ये हदीस सकलैन को बयान नहीं करते कि रसूलुल्लाह ने हदीस गदीर में हदीस सकलैन को भी बयान किया है। इसकी क्या वजह है कि मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़कर जा रहा हूं, किताब अल्लाह व इतरती, इनसे तमस्सुक करना तो गुमराह नहीं होगे। उसके बाद मन कुन तो मौला फहादा अलीउन मौला, कितने ही क्राइन है, हम इंशाल्लाह वो बयान करेंगे क्राइन के मकाम पे। लेकिन एक मुद्दा जो हम यहां पर बयान करना चाहते हैं नाज़रीन, वो ये कि आप ये देखें कि जो भी हम रिवायत आपके सामने रखने वाले हैं इसमें देखें कि क्या है। वो कहते हैं कि जमा अलीयुन रज़ियल्लाहु अन्हु अलैहिस्सलातु वस्सलाम अन्नासा फी रहबा, कि मौला अमीरुल मोमिनीन ने लोगों को रहबा के मकाम पर जमा किया और उनसे क्या कहा, ऐ लोगों सुनो, मैं तुम्हें कसम देता हूँ कि क्या तुम लोगों ने रसूलुल्लाह से गदीर खुम के मकाम पर यह चीज़ नहीं सुनी थी, यह बयान नहीं सुना था? फ़कामा सलासून मिनन नास, 30 लोग खड़े हो जाते हैं और गवाही देते हैं इस बात की, क्यों नहीं, हमने सुना था, रसूलुल्लाह ने यह बयान फरमाया। और क्या फरमाया, आपका हाथ थामा, अतअलमून अन्नी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, क़ालू नअम या रसूलुल्लाह, लोगों ने कहा हाँ, कहा मन कुन्तु मौलाहु फहादा मौला, कि जिसका मैं मौला हूँ अली उसके मौला हैं। आगे अल्लाहुम्मा वाल मन वालाहु व आद मन आदा। अच्छा, अब जनाब अबू तुफैल से रिवायत है, ये कौन है, अबू तुफैल अमर इब्न वासिला जी। ये कहते हैं फ़खरजतु, जब ये मैंने बात सुनी ना, दोस्ती है, इसमें कोई अचंभे की बात नहीं है, इसमें कोई शक की बात नहीं है, क्या था? इस यानी निहायत एक रूटीन की बात है। अच्छा, फ़खरजतु, मैं निकला, वकअन्ना फी नफ्सी शैअन, गोया मेरे ना अंदर एक खुटका था, मेरे नफ्स में ना एक चीज थी, एक शक को बात दुरुस्त हो, ये दुरुस्त नहीं, पता नहीं यार ये क्या बात की है भाई, बात तो है, क्या आप खुद कहते हैं रहमा बैनहुम कि अशिद्दा अल कुफार हैं और आपस में शीरो शकर है। तो ये तो एक कुरान का उसलूब है, इन्नमल मुमिनून इख्वा। आप खुद कुरान के उसलूब को देखें कि मोमिनीन एक दूसरे के भाई हैं, ये आपस में रहमा बैनहुम है। तो ये उसलूब कुरानी है। और उस वक्त कुरान के हाफिज भी सहाबा, कुरान के मुहाफिज भी सहाबा, उसके बाद शरीयत के मुहाफिज भी सहाबा और अमीन भी सहाबा शरीयत के। तो लिहाजा उस वक्त उनके लिए ये चीज़ अचंबे वाली नहीं है, ना कोई शक व तरदीद वाली है। हमारा सवाल आपसे इस यहाँ पे यही है। अच्छा, क्या कहा, फ़खरजतु, मैं निकला, वकअन्न फी नफ्सी शैआ, गोया मेरे दिल में एक खुटका सा था, ये बात क्या है। फ़लकीतु ज़ैद इब्न अरक़म, मेरी मुलाकात होती है ज़ैद इब्न अरक़म से। फ़क़ुल्तु लहू, मैं ज़ैद इब्न अरक़म से कहता हूँ, ज़ैद अजीब है, आज मैंने अली से एक बात सुनी कि इन्नी समेतु अलीयन, मैंने अली से सुना, यक़ूलु कज़ा व कज़ा, इस तरह से कह रहे थे, यानी वही बात जो ऊपर किया कि अतअलमून अन्नी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, आगे फिर मन कुन्तु मौला, ये जो आगे से ज़ैद इब्न अरक़म कहते हैं, फमा तुम किस चीज़ का इनकार करते हो जी, यानी तुम्हें क्यों इनकार किस चीज़ का है। क़द समिअतु रसूलुल्लाह यक़ूलु ज़ालिका लहू, बेशक मैंने ये चीज़ रसूलुल्लाह से सुनी है और रसूलुल्लाह ने इस तरह ही बयान फरमाया है। ये अबू तुफैल जो हैं ये शिया, इनके ऊपर बाद इनके और आलाम ने लिखा कि बुखारी ने इनसे रिवायात ना ली, चूँकि ये शिया थे। एक एहतमाल उन्होंने दिया है, अब वो सही है ज़ईफ़ है, इगरचे बुखारी ने अपनी दीगर किताबों में से जो उसकी दूसरी किताबें तारीख़ कबीर और मेरे ख्याल में शायद तारीख़ कबीर में, अगर मैं मुझे सही याद पड़ रहा हो, वहाँ पर अबू तुफैल से रिवायतें मौजूद हैं, वहाँ से ली हैं, लेकिन बुखारी में इनको इस सहाबी रसूल से रिवायतें नहीं लेते। तो लिहाजा अब एक अली के शिया के लिए ये मोहब्बत वाली बात तो बिल्कुल भी ऐसी नहीं है कि जिससे इंसान शक व तरदीद का शिकार हो, जिससे इंसान के अंदर कोई खुटका पैदा हो, जिससे इंसान जो है वो अपने तशवीश का शिकार हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल अली का शिया, और वो भी जनाब अबू तुफैल। लेकिन जहाँ पर उनको खुटका हुआ, उन्होंने कहा कि ये जो अल्फाज हैं, उस वक्त ये अल्फाज मोहब्बत और दोस्ती पे दलाल नहीं करते, ये इससे बढ़कर एक चीज़ थी कि जिसका इतराफ़ अमीरुल मोमिनीन लेते हैं। और जनाब अबू तुफैल जो हैं वो इस हवाले से अब वो कहते हैं कि अन्ना फी नफ्सी शैआ, मेरे नफ्स में कोई चीज़ थी, मुझे लग रहा थी इतनी बड़ी बात। तो फिर आके जनाब ज़ैद इब्न अरक़म उनका ये शक दूर करते हैं, उन्होंने कहा बिल्कुल अली ने ठीक कहा है। और नीचे देखें इस्नादुहु सही, इस रिवायत की सनद भी क्या है, सही है। तो लिहाजा ये पहला हमारा सवाल था इन उलमा से कि इसका माना हमें बता दें। ये अभी हम बता रहे हैं कराइने खारजिया से,
अच्छा, یہ قرائن خارجیہ ہم یعنی دیگر روایات کے ذریعے اس کی تائید لے رہے ہیں. ابھی ہم قرائن داخلیہ میں انشاءاللہ آگے چل کر کسی پروگرام میں جائیں گے کہ خود اسی روایت کے اندر کتنے قرائن پائے جاتے ہیں کہ یہاں پر ہم مولا کا معنی یا ولی کا معنی کیا لیں گے. اچھا ایک اور ہم اس پہ تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ اہل سنت نے اسی روایت کو مختلف عبارتوں کے ساتھ نقل کیا ہے. ٹھیک ہے. ہم جب وہ دیکھتے ہیں کہ اسی روایت کو اہل سنت جب مختلف عبارتوں کے ساتھ نقل کر رہے ہیں تو یہ چیز واضح ہو جاتی ہے کہ یہاں پر معنی دوستی نہیں ہے. مثال کے طور پر یہ ملاحظہ فرمائیں, تاریخ مدینہ دمشق روایت صحیح سند دارالفکر کی یہ چاپ ہے, اس پہ دیکھیے گا کہ جب رسول اللہ نے یہ بیان فرما دیا امیر المؤمنین کے لیے کہ فمن کنت مولاہ فإن علی بعدی مولاہ, یہاں پہ کیا لفظ آیا بعدی. وہ جو یہ کر رہے تھے کہ جناب اس وقت تو ختم نبوت پہ ڈاکہ آتا ہے, اس وقت تو نبوت جو ہے وہ ہماری خطرے میں پڑ جائے گی, ہماری تو نبوت بڑی کمزور ہے, اس کی چار دیوار اتنی کمزور ہے, کوئی بھی چھلانگ لگا کے اندر جاتا ہے اور اس پہ ڈاکہ ڈال دیتا ہے اور کوئی بھی حدیث جو ہے وہ اس کے خلاف جا سکتی ہے. اگر آپ نے کبھی بیٹھ کر حدیث غدیر کے تمام عبارتوں کو مد نظر رکھا ہوتا اور دیگر روایات کو اس کے ساتھ رکھا ہوتا, جسے ہم علم حدیث کے اندر کہتے ہیں ایک ہی قبیل کی تمام روایات کو رکھیں تو ایک نتیجہ نکلتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ ایک حدیث کو رکھیں اور کہیں میں اس سے معنی مفہوم مراد لوں گا, بلکہ بعض روایات مطلق و مقید ہوتی ہیں, بعض عام ہوتی ہیں, بعض خاص ہوتی ہیں, تو ان سب کو ایک دوسرے کے ساتھ رکھا جاتا ہے, پھر ایک نتیجہ نکالا جاتا ہے. استاد محترم صاحب جو آپ اپنے مدارس میں پڑھاتے ہیں تو یہ چیزیں تو آپ کے لیے نہایت واضح ہونی چاہیے. اب یہاں پر ناظرین توجہ کیجیے گا, اس روایت میں دو چیزیں ہمارے لیے نہایت اہم ہیں. پہلی چیز کہ فرمایا فإن علی بعدی مولا, یعنی پس جس کا میں مولا ہوں علی میرے بعد اس کے مولا ہیں. یعنی کیا مطلب ہے, علی ابھی تمہارے علی دوست نہیں ہے, یہ معنی مراد نہیں ہے. آگے جناب عمر ابن خطاب آتے ہیں اور کہتے ہیں ہنیئا لکا, اے علی آپ کو مبارک ہو یبن ابی طالب, اصبحت اليوم, آج آپ بن گئے ولی ہر مومن کے. اگر ولی بے معنی دوست ہے اور الیوم کی قید بھی اس روایت میں آئی ہے تو اس کا معنی یہ بنتا ہے اے علی آج سے پہلے آپ مومنوں کے دوست نہیں تھے, آج سے پہلے آپ مومنوں کے محب نہیں تھے, بس آج رسول اللہ نے آپ کے لیے محبت کا اعلان کر دیا. تو یہ معنی مراد ہوگا. تو پس یہ آپ مان لیں کہ تمام صحابہ یا حضرت عمر سمیت دیگر افراد کے جنہوں نے آ کے مبارکباد دی وہ امیر المؤمنین کو پہلے دوست نہیں مانتے تھے. یہ کوئی بھی عقل مند شخص اس بات کو قبول نہیں کرے گا. کہا الیوم کہ آج آپ بن گئے, ایک چیز جو پہلے نہیں تھی وہ آج متحقق ہوئی ہے. وہ کیا ہے؟ وہ آپ کی جانشینی ہے, اور اس کا اعتراف آپ کے اپنے علماء نے کیا ہے. میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں. اسی عبارت کو ہم دیکھتے ہیں کہ البدایہ والنہایہ میں بھی نقل کیا ہے. یہ الدکتور عبداللہ بن عبد المحسن ترکی کی تحقیق کے ساتھ ابن کثیر دمشقی لے کر آتے ہیں, اور کیا کہتے ہیں یہاں پر ملاحظہ فرمائیں صفحہ نمبر 73, کہتے ہیں فقال عمر بن الخطاب ہنیئا لک یا ابن ابی طالب اصبحت اليوم ولی کل مؤمن, کہ آج آپ بن گئے. یہ الیوم نہایت اہم ہے, یہ پورے عقدے کو حل کر دیتا ہے, اور یہ اصبحت بھی اپنی جگہ پر اہم ہے, لیکن الیوم نے نہایت واضح کر دیا کہ آج آپ ہر مومن کے ولی بن گئے. اور بعدی جو رسول اللہ نے فرمایا وہ اس سے زیادہ اہم ہے کہ میرے بعد تمہارا, یہ کیا مطلب میرے بعد علی تمہارا دوست ہوگا, جب تک میں ہوں علی تمہارا دوست نہیں ہے. یعنی نہایت عجیب و غریب منطق ہے اہل سنت کی. تو یہ تھا ایک معنی اس کا. اس کے بعد ہم ایک اور چیز بیان کرتے ہیں آپ کے لیے کہ ایک اور قرینہ خارجیہ. اماد بھائی اس کو اگر ہم اسکرین پر لائیں, یہ ملاحظہ فرمائیں. کتاب السنہ کس کی ہے؟ ابو بکر خلال کی. اس میں جو اس کی جزء ثانی میں جاتے ہیں تو یہاں پر روایت ہے, بڑی زبردست روایت ہے. یہ اور معنی کو واضح کر دیتی ہے کہ اگر وہاں پر ابو طفیل عمرو بن واصلہ وہ شک و تردید کا شکار تھے کہ بھائی اب یہ کیا کریں گے اس کا معنی, یعنی دوستی میں تو کوئی شک و تردید نہیں ہے, قرآنی اسلوب ہے, قرآن نے اس پہ مہر ثبت کر دیا. اب یہاں پر روایت ہے کہ اب عبداللہ سے رسول اللہ کے اس قول کے بارے میں پوچھا گیا, یعنی احمد بن حنبل سے رسول اللہ کے اس قول کے بارے میں پوچھا گیا جو امیر المؤمنین کے لیے رسول اللہ نے بیان فرمایا من کنت مولا فعلی مولا. اس کے بارے میں ما وجہہ, اس کا کیا معنی ہے؟ تو احمد بن حنبل نے بتا دینا تھا دیکھو یہاں پر معنی دوستی ہے, یعنی اس کا مراد یہ ہے اے کہ جس کا, یعنی آئے تفسیریں لگاتے ہیں احمد بن حنبل اور کہتے ہیں یہاں پر مراد یہ ہے, نہایت سادہ عام چیز ہے. ایک آپ یہ کہہ لیں کہ کوئی اس کے اندر شش و پنج کا شکار ہونا نہیں لازم نہیں آتا کہ آپ اس میں پھنس جائیں. احمد بن حنبل نے کہا اے لا تکلم فی ھذا, وہ اس بارے میں کلام نہیں کرنا, دع الحدیث کما جاء,
چھوڑ دو اس حدیث کو, بس جیسی آئی ہے ویسے بیان کرو, اس روایت کے بارے میں کلام نہیں کرنا. کیوں کلام نہیں کرنا؟ احمد بن حنبل صاحب جب لوگ پوچھ رہے ہیں, پہلی چیز کیا ہے؟ خود راوی کا, ہم اسے کہتے ہیں فضائے صدور. ایک روایت جو ہے وہ جس فضا میں صادر ہوتی ہے, علم حدیث کی اصطلاح میں ہم اسے کہتے ہیں, وہ فضا سب سے زیادہ مہم ہوتی ہے. جب لوگ آ کے پوچھ رہے ہیں کہ اس حدیث کا معنی کیا ہے, وہ لوگ عرب بھی تھے, وہ لوگ جانتے بھی تھے ان معاملات کو, آج کے ان پاکستانی دیسی ملاؤں سے زیادہ جانتے تھے. تو وہ آ کر پوچھ رہے ہیں کہ من کنت مولا فہذا علی من مولا کا معنی کیا ہے. وہ تو ایسا تو نہیں تھا کہ کوئی انگلینڈ سے اٹھ کے آیا, امریکہ سے اٹھ کے آیا, اس نے کہا کہ اس کا معنی کیا ہے. میں تو کیونکہ یورپ میں رہتا ہوں, مجھے نہیں پتا, ہمارے وہاں تو انگلش ہی چلتی ہے, انگلش بولی جاتی ہے. یہ بتائیں کہ یہ جو رسول اللہ نے امیر المومنین کے لیے بیان فرمایا, اس کا معنی کیا ہے. پہلا یہ فضائے صدور کو سمجھیں کہ یہ روایت جہاں پر یہ بیان ہو رہی ہے وہ فضا کیسی ہے. اس فضا میں آپ یہ دیکھیں کہ لوگ اس حوالے سے اس وقت بھی یعنی اس طرح سے شک و تردید کا شکار تھے کہ بھائی اگر یہ روایت ہے تو اس روایت کے ہوتے امیر المومنین خلیفہ بلا فصل ہیں. لوگوں کے ذہن میں یہ چیز بیٹھی ہوئی تھی. اور جو مخالفین تھے کہ جنہوں نے سقیفہ کو اپنا مذہب بنا لیا, سقیفہ کو غدیر کے مقابلے میں لے آئے, ان کے ذہنوں میں کیا تھا کہ ہم نے جس چیز کی تثبیت کرنی ہے وہ سقیفہ ہے, ہم نے غدیر کی تثبیت نہیں کرنی لوگوں کے ذہنوں میں. لہٰذا وہ اس سے خوفناک ایک ان کے اوپر خوف طاری ہوتا تھا. ان کے لیے یہ حدیث بڑی خوفناک تھی. اور کیا کہتے تھے؟ دع الحدیث, حدیث کو چھوڑو, جیسے آئی ہے ویسے بیان کرو, لہٰذا اس حدیث کے اوپر کلام نہیں کرنی. ہم کہتے ہیں کہ ایک اگر دوستی اور محبت ایک عام سادی چیز ہے, ٹھیک ہے, اور رسول اللہ نے جگہ جگہ اس حوالے سے بیان فرمایا. قرآن نے اس اسلوب کو بتایا, لا یحبک الا مؤمن ولا یبغضک الا منافق. آپ کہتے ہیں کہ علی سے محبت جو کرے گا, علی سے آپ کہتے ہیں محبت دوستی, خود مانا کیا آپ نے, کیا دوستی پہ مانا محبت دوستی, کہ یہاں پر دوست کا معنی پہ معنی محب ہے. بھائی رسول اللہ نے تو واضح بیان فرما دیا درست ہے کہ علی سے محبت وہ رکھے گا, یعنی کیا مطلب, علی سے دوستی وہ رکھے گا جو حلال زیادہ ہوگا, جو منافق نہیں ہوگا وہ رکھے گا. تو وہ جب رسول اللہ بیان فرما رہے ہیں تو یہاں پر جو رسول اللہ نے بیان فرمایا آپ اس کو اسی معنی میں لے رہے ہیں, تحصیل حاصل ہے. اور اتنے اہتمام کے ساتھ رسول اللہ اس کو بیان فرما رہے ہیں, حدیث ثقلین کو اس میں بیان فرما رہے ہیں, لوگوں سے اقرار بھی لے رہے ہیں, ان سے اقرار بھی لے رہے ہیں کہ کیا تمہارے نفسوں پر, تمہاری جانوں پر میں تم سے زیادہ حق نہیں رکھتا. سب کہتے ہیں کیوں نہیں رکھتے. اس کے بعد رسول اللہ کا بیان فرمانا, یعنی اس قدر قرائن و شواہد ہیں. ہمارے استاد جو ہیں وہ تقریباً 30 تک کے قرائن بیان کرتے تھے, جو انشاءاللہ ہم کسی ایک نشست میں غدیر کے جو ہمارے پروگرام انشاءاللہ ناظرین کے لیے ہم یہ بھی بیان کریں کہ ہماری نشستیں انشاءاللہ غدیر کی مناسبت سے 2-3 دن ہم لائیو پروگرام کریں گے, اس میں ہم غدیر کے اوپر سیر حاصل گفتگو کریں گے. تو لہٰذا اماد بھائی یہاں سے یہ چیز واضح ہو گئی کہ احمد بن حنبل کا خوف کھانا یہ دلیل ہے کہ بھائی یہاں پر ان لوگوں نے ڈنڈی ماری. ورنہ محبتیں کیا ہے, صحابہ سے محبت تو واجب سمجھتے ہیں. ہاں, ایک یعنی نہایت ہم کہتے ہیں کہ عام چیز ہے. تو لوگ جو ہیں وہ اس کا انکار کرتے تھے اور یہ آگے ڈرتے تھے, یہ کہتے تھے کہ بھائی اگر ہم نے اس کو مان لیا تو پھر ہمارا سقیفہ کہاں پہ جائے گا. تو یہاں پر آ کر انہوں نے بالکل جو کام کیا وہ یہی کیا کہ لوگوں سے کہا کہ بھائی آپ کیا کریں, اس کو چھوڑ دیں. ہم خود دیکھتے ہیں کہ اماد بھائی ان کی اپنی کتابوں میں یہ ایک کرینہ تھا. ہم چند قرائن, ہم نے کہا قرائن خارجیہ بیان کر رہے ہیں, روایت رکھی. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں اماد بھائی کہ یہ ایک اور جو چیز جو روایت رسول اللہ نے بیان فرمائی کہ امیر المؤمنین تمہارے کیا ہیں, ولی ہیں, اور وہاں پر بادی کی قید جو ہے وہ اس چیز کو واضح کر دیتی ہے. یہ میں آپ کے لیے جی یہ ملاحظہ فرمائیں, سنن ترمذی محدث محمد ناصر الدین البانی کی تحقیق کے ساتھ, اسکرین پہ آ جائے نا آگے صفحہ نشون پہ جی یہ سنن ترمذی, اس میں جب ہم جاتے ہیں ناصر الدین البانی کی تحقیق کے ساتھ ہیں. اوپر کیا ہے, روایت کا نمبر ہے 3712 اور صحیح. روایت بڑی تفصیلی ہے کہ لوگ آتے ہیں, امیر المؤمنین جو ہے وہ ایک کنیز کے حوالے سے مسئلہ ہو جاتا ہے, تو صحابہ جو ہیں وہ امیر المؤمنین سے جو ان کا بغض ہوتا ہے وہ اس کو وہاں پر آشکار کرتے ہیں اور آتے ہیں رسول اللہ کے پاس, شکایت لگاتے ہیں کہ یا رسول اللہ علم ترى الی علی ابن ابی طالب صنع قضا و قضا, کہ آپ نہیں دیکھ رہے علی نے ایسا ایسا کیا. تو رسول اللہ ان سے منہ موڑ لیتے ہیں. ثم مقام ثانی فقال مثل مقالته, پھر اسی طرح کی بات ہوتی ہے رسول اللہ فاعرض عنہ. رسول اللہ جب وہ علی کے بارے میں, امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب صلوات اللہ علیہ, ان کے بارے میں جب یہ بات کرتے ہیں تو رسول اللہ پھر منہ موڑ لیتے ہیں. 3 مرتبہ یہی مرلہ ہوتا ہے کہ رسول اللہ منہ موڑ لیتے ہیں. اس کے بعد رسول اللہ وہ کہتے ہیں کہ فاقبل الیہ رسول اللہ بل غضب یعرف فی وجہ, یعنی رسول اللہ اس قدر غضبناک ہوتے ہیں اس وقت کہ غضب کے آثار رسول اللہ کے چہرے سے نمایاں ہو رہے ہوتے ہیں. فرماتے ہیں ما تريدون من علی, تم علی سے کیا چاہتے ہو, ما تريدون من علی, ما تريدون من علی. 3 مرتبہ رسول اللہ اس کا تکرار کرتے ہیں, کہتے ہیں ان علی منی, علی مجھ سے ہے. یقین کریں اماد بھائی اگر اس طرح کے الفاظ, منیت کے الفاظ
वली मिन बादी के अल्फाज, नफ्स रसूल के अल्फाज अबू बकर उमर उस्मान में से किसी एक के लिए भी आ जाते, आज इन्होंने जीने नहीं देना था जी। उन्होंने देना था। उतने ज्यादा फजाइल, बाकी फजाइल सारे एक तरफ। रसूलुल्लाह ने अबू बकर को क्या कहा कि अबू बकर मिन्नी, अबू बकर मुझसे है। अब और अबू बकर तुम्हारा वली है मेरे बाद। ये जो फजाइल आ गए ना, इसके बाद तो हमें किसी नस की जरूरत नहीं है। और भाई तुम जनाब अबू बकर के लिए, उनके खिलाफत को साबित करने के लिए वो जनाब कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, बानवती ने कुंभा जोड़ा, कहीं की कलाबें मिलाते हो। जनाब वो कुएं में डोल खींचने से क्या हो जाती है, बुखारी की रिवायत से, उससे वो क्या कहते हैं कि ये नस है किस चीज के ऊपर, इनकी खिलाफत पर, अबू बकर साहब की खिलाफत साबित हो रही है। वो कहा है कि बूढ़ी को कहा है इसके पास आ जाओ, हाँ बस इससे खिलाफत इससे जो है ना, मेरे बाद इससे मसले पूछ लेना, हाँ। वो मेरे बाद मसले पूछ लेना, इससे खिलाफत साबित हो जाएगी। मेरे बाद ये तुम्हारा वली है, इससे खिलाफत साबित नहीं होती। जी। ये इसे कहते हैं सकीफाई मंतिक, इसे कहते हैं सकीफाई नॉलेज, जो आपको कहीं से नहीं मिलेगी प्यारे बच्चों, ये आपको फकत सकीफा के मानने वालों में मिलेगी। लिहाजा उसके बाद रसूलुल्लाह ने फरमाया इन्ना अलियन मिन्नी व अना मिन हुवा वली कुल्लि मुमिनिन मिन बादी। अगर आप यहाँ पर बादी का माना दोस्त लेंगे, वो टीवी चैनल पे जब हमारा प्रोग्राम था तो हमने वहाँ पर ये रिवायत बयान की। हमने कहा कि अगर दोस्ती का माना लोगे उल्टा फंसोगे। सवाल होगा तुमसे, एक जवान सवाल करेगा, चाहे वो शिया चाहे वो सुन्नी, सवाल करेगा कि अली तुम्हारे दोस्त हैं मेरे बाद, तो जब तक मैं हूँ अली को दोस्त नहीं रखना। इसका सीधा सीधा मफहूम ये बनता है कि जब तक मैं हूँ अली तुम्हारा दोस्त नहीं है। वो कहते हैं नहीं, यहाँ पर ना ये ताकीद है कि अली मेरे बाद भी तुम्हारे दोस्त हैं, दुरुस्त, अभी भी तुम्हारे दोस्त हैं, मेरे बाद भी तुम्हारे दोस्त हैं। भी कहाँ से आ गया? ये भी उनकी तहरील से आया, भी, हाँ। ठीक है, ये भी उनकी तहरील से आता है। वो जो मुबल्लिग आज़म साहब थे ना, हाँ जो आपके पंजाब के बड़े मशहूर थे, हम्म। मुनाजिर इस्माइल देवबंदी साहब, जी जी, वो कहते थे कि एक किसी जगह गया था शागिर्दों को भी ले जाकर, तो कहा वहाँ पे मुझे जो खाने का टाइम हुआ तो खाने के लिए जो है ना गोश्त बिरयानी सब कुछ मेरे सामने रखा। कहते मैंने देखा वो मेरे शागिर्द जो है ना वो काफ़ी दूर खड़े हैं, तो मैंने उन लोगों को कहा कि वो मेरे शागिर्दों को भी खाना दो। अच्छा, कहते लोगों ने कहा कि हम उनको भी दे देते हैं। सही, उनको भी दे दें। कि बाद में पता चला उनको दाल खिला के जो है ना वो गुजारा किया था। तो फिर वो इससे इस्तेदलाल करते थे, वो ये वाक़या बयान करके लोगों को समझाने के लिए। तो कहते हैं जो अहले सुन्नत कहते हैं ना कि हम सहाबा को मानते हैं, अहले बैत को भी मानते हैं। तो ये जो भी मानते हैं ना, वो दाल जैसे खिलाया जाता है ऐसा ही है। हाँ, वो बाद में ऐसे एडजस्ट कर रहे हैं। हाँ, तो यहाँ भी कहते हैं मेरे बाद भी तुम्हारा दोस्त है, तो ये भी की क्या जरूरत फिर आगे? अच्छा, और लुत्फ की बात यह है कि एक छत दो हवाएं, फारसी में कहते हैं ना कि यही वली जब है ना बड़ी मुश्किल से अगर आ गया, किसके लिए, हज़रत अबू बकर के लिए, तो वहाँ पर क्या बन गया माना, मुलाहज़ा फरमाए सही बुखारी, सही बुखारी, और ये बड़ी सही बुखारी है। जब रसूलुल्लाह की वफ़ात हो गई, फ़क़ाल अबू बकर फ़अना वली और रसूलुल्लाह, जब रसूलुल्लाह की वफ़ात हो गई, यानी बादियत की बात है ना कि बाद वाला मतलब है, तो हज़रत अबू बकर ने कहा कि मैं रसूलुल्लाह का वली हूँ। उसके बाद कहते हैं कि जब अबू बकर साहब की वफ़ात हो गई तो उमर साहब ने कहा कि अना वली और रसूलुल्लाह, मैं रसूलुल्लाह का वली हूँ। यहाँ पर वली का माना क्या है माद भाई? यहाँ पे जानिशीन कि मैं उनके बाद क्या हूँ, जानिशीन हूँ। उसके बाद यही रिवायत जो है वो सुनन तिरमिज़ी से हम दिखा चुके हैं। ये एक और उससे सिलसिला अहादीस सहीहा से मुलाहिज़ा फरमाएं। नासिरुद्दीन अलबानी साहब यहाँ पे क्या कहते हैं, यहाँ पे कहते हैं कि अंता वलियो कुल्ले मुमिनिन बादी, कि रसूलुल्लाह ने अमीरुल मोमिनीन के लिए ये बयान फरमाया। सही और इस्नाद है, ज़हाबी ने इसकी मुआफ़क़त की है। वह हुआ कमा क़ाला, हाँ, ये खुद भी कहते हैं कि ये वैसा ही है जैसे ज़हाबी और हाकिम कहते हैं। फिर वो नीचे कहते हैं कि अजीब है किससे कि शेख़ुल इस्लाम इब्न तैमिया ने इस हदीस का इनकार किया है। वो इंशाल्लाह फिर हम आगे चल के बयान करेंगे। तो लिहाजा यहाँ तक ये बात भी वाज़ेह हो गई कि जब वली इनके लिए आएगा, आयशा इस्तेमाल, हज़रत आयशा जहाँ पे इस्तेमाल करेंगी, अबू बकर साहब जहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, हज़रत उमर जहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, और उन्होंने मुतादिद मकामात पे किया है, तो वहाँ पर क्या होगा, माना मुराद क्या होगा? वहाँ पे माना मुराद होगा ये कि जानशीन और खिलाफत, ठीक है। अमीरुल मोमिनीन के लिए जब आ जाएगा तो वहाँ पर माना क्या मुराद होगा? वहाँ पे माना मुराद होगा दोस्ती, मोहब्बत और ये इस तरह की चीज़ें जी। अच्छा, एक और हम यहाँ पे नुक्ता बयान करना चाहते हैं। देखें कि हदीस गदीर के हवाले से एक तो इनका खौफ था, दूसरा ये कि जब हदीस गदीर बयान होती थी तो जो लोग इसको छुपाते थे वो किस चीज़ में मुतला होते थे, ये मुलाहिज़ा फरमाएं जी। उसदुल गाबा फ़ी मारिफ़त सहाबा। अब्दुर्रहमान बिन मुदलिज बयान कर रहे हैं कि रसूल अमीरुल मोमिनीन ने नशदन नास फिर रहबा, कि अमीरुल मोमिनीन ने रहबा के मकाम पर
کیا دیا جی؟ قسمیں دیں لوگوں کو کہ بھائی تم میں سے کس نے رسول اللہ کا یہ قول سنا ہے، من کنت مولا فعلی مولا اللہم والی من والا وعاد من. اچھا وہ کہتے ہیں کہ فقام نفر شاہدوا انہم سامعوا ذلک من رسول اللہ، لوگ کھڑے ہوئے، انہوں نے گواہی دی، انہوں نے کہا ہاں ہم نے رسول اللہ سے سنا ہے. وقتم قوم نے اس کو چھپا لیا. اب وہ کہتے ہیں فما خرجوا من الدنیا حتی عموا، وہ قوم جس نے امیر المؤمنین کے حق میں یہ حق تلفی کی، حدیث غدیر کو چھپایا، ان کا حال کیا ہوا؟ وہ اندھے ہو گئے. وَأَصَابَتْهُمْ آفَا، اور ان تک کیا آفتیں پہنچیں، وہ بیماریوں میں مبتلا ہوئے. ان میں سے کون تھے؟ یہ دو صحابی، یزید بن ودیع و عبد الرحمن بن مدلج. تو یہ وہ افراد تھے. اور نیچے وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں خیر وہ روایت کے متعلق کہتے ہیں کہ یہ حدیث جو ہے جو امیر المومنین نے لوگوں کو حسن صحیح ہے، یہ حسن صحیح روایت ہے. تو یہ صحابہ کیا کرتے تھے؟ یہ روایتوں کو چھپاتے تھے اور ان کا بعد میں کیا حشر نشر ہوتا تھا. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ملاحظہ فرمائے حضرت ایک اور صحابی، حضرت صحابی مجمع الزوائد و منبع الفوائد، یہاں پر ملاحظہ فرمائے اسی روایت کو، زید بن ارقم سے ہے. ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں کہ امیر المومنین نے لوگوں کو کہا کہ تم میں سے کس نے رسول اللہ کا یہ فرمان سنا ہے کہ من کنت مولا فعلی مولا اللہم والی من والا آدم. فقام 12 بدرین، 12 بدری صحابہ جو ہیں وہ کھڑے ہو گئے، انہوں نے اس چیز کو بیان کیا. زید بن ارقم کہتے ہیں میں کن میں سے تھا؟ وَكُنْتُ فِي مَنْ ختم، میں ان میں سے تھا کہ جنہوں نے اس کو کیا کیا تھا؟ چھپایا. میں چھپانے والوں میں تھا. نتیجہ اینڈ کیا ہوا؟ فذهب بصری، ہاں میری بصارت، میری بینائی چلی گئی. ہاں یعنی آپ یہ دیکھیں کہ امیر المؤمنین زید بن ارقم صحابی ہیں آپ کے نزدیک، ٹھیک ہے، وہ جب اس حدیث کو چھپاتے ہیں تو وہاں پر کیا ہے؟ آ کر ان کی بصارت چلی جاتی ہے، اور دیگر صحابہ نے بھی جب اس کو چھپایا تو ان کی بھی بصارت چلی جاتی ہے. تو لہٰذا یہ چیز نہایت واضح ناظرین کے لیے کہ امیر المؤمنین کی اس روایت کو، اس فضیلت کو، چونکہ اگر یہ وہی عام عادی اور روٹین کی فضیلت ہوتی کہ جسے ہم کہا جائے کہ دوستی مراد ہے، محبت مراد ہے، تو یہ قرآن کا بھی اسلوب تھا. یہ اس کے لیے لوگوں کو جمع کرنا اور لوگوں سے پوچھنا، وہ سیدھی بات ہے کہ فرماتے کہ مومنین ایک دوسرے کے بھائی نہیں، یا تو تم مومن نہیں مجھے سمجھتے. ٹھیک ہے، اور بھی کتنے فضائل تھے امیر المومنین کے، لیکن وہ بیان نہیں کیے، یہ اس کو بیان کیا. تو یہاں سے اماد بھائی یہ چیز واضح ہوتی ہے کہ یہاں پر معنی جو ہے وہ جانشینی تھا.